भारत पाकिस्तान में दहशत गर्दों की सहूलत कारी कर रहा है, जिसके सबूत मौजूद हैं। हर जिम्मेदार मुल्क अमन के लिए किरदार अदा करे। पाकिस्तान और भारत की जंग में सबका नुकसान है। दुनिया में अमन का हर एक को फायदा है। पाकिस्तान एक जिम्मेदार रियासत है, दहशत गर्दी को कभी सपोर्ट नहीं करेंगे। अंदरूनी सतह पर दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान ने कामयाबी समेटी। पाकिस्तानी सिफारती मिशन के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी की पाकिस्तानी मिशन वाशिंगटन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान का भारतीय साजिशों का सिफारती मुहाज पर मुंहतोड़ जवाब। दरियाओं का पानी रोकना दुश्मनी नहीं, खुली जंग है। पाकिस्तान खामोश नहीं रहेगा, अपने हकूक का दिफा करेगा। पाकिस्तान ने सबसे बड़े फोरम पर दुनिया को खबरदार कर दिया। सिफारती वफ़द के सरबराह बिलावल भुट्टो ने अक़वाम मुत्तहिदा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, पानी लाइफलाइन है। दुनिया के किसी भी मुल्क की वाटर सप्लाई बंद कर दी जाए तो रद्द-ए-अमल क्या होगा? दहशत गर्दी हो या मसला कश्मीर, वाहिद और बेहतरीन रास्ता डायलॉग है। भारत को मुज़ाकरात के लिए माहौल पैदा करना होगा। पाकिस्तान हमेशा तैयार है। पहलगाम वाक़े पर पाकिस्तान ने तहकीकात की पेशकश की, भारत ने जारी से जवाब दिया। भारत ने पाकिस्तान की शहरी आबादी पर हमले किए, मासूम बच्चों, खवातीन और मसाजिद को निशाना बनाया। पाकिस्तान ने सिर्फ अपने दिफा में रद्द-ए-अमल दिया। भारत के 20 तैयारे लॉक किए गए थे, लेकिन सिर्फ 6 गिराए। भारत ने सीज़फायर के लिए आलमी बरादरी से राब्ता किया। अमरीकी सदर और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने सीज़फायर के लिए किरदार अदा किया, जिससे सराहते हैं। जंग के दौरान पाकिस्तानी मीडिया का किरदार मिसाली था। मोदी के पास दो ही रास्ते हैं, अमन या तबाही। गैर रियासी तनासर के हाथ में फैसला देंगे तो दो एटमी ताकतें आमने सामने होंगी। एटमी जंग छिड़ी तो असर पूरी दुनिया पर पड़ेगा। पाकिस्तान के सिफारती वफ़द के सरबराह बिलावल भुट्टो ने अक़वाम मुत्तहिदा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, मोदी इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की कॉपी है। मोदी और नेतन्याहू की पॉलिसीज़ खत्ते के अमन के लिए सबसे बड़ी रुकावट है। भारत और इसराइल के इक़दामात में ममासलत है। 1 अरब 70 करोड़ अवाम की किस्मत का फैसला गैर रियासती अनासर के हाथ में नहीं दे सकते। गुजरात का कसाई मकबूजा कश्मीर में मजलूम अवाम का खून बहा रहा है। वो अब इंडस वैली की तहजीब का कसाई बन चुका, पानी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा अपने वादे पूरे करे। आलमी बरादरी कश्मीर का मसला नजरअंदाज करेगी तो ये कशीदगी का बायस रहेगा। दहशत गर्दी का शोर मचाने वाला भारत खुद इसका सबसे बड़ा मुजरिम है। हमारे पास भारत के खिलाफ शिकायतों की लंबी लिस्ट है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी में मुलविस है। भारत की रियासती दहशत गर्दी के नाकाबिले तरदीद सबूत हैं। बिलावल भुट्टो ने दुनिया के सामने भारतीय दहशत गर्दी का पर्दा चाक कर दिया। कहा, हमारी अमेरिका आमद से 1 दिन पहले फितनतुल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों ने बलूचिस्तान में हमला किया। भारत पाकिस्तान में दहशत गर्द ग्रुपों को माली और अस्करी मदद फराहम करता है। भारतीय खुफिया एजेंसियां सरहद पार दहशत गर्दी में मुलविस हैं। कनाडा में कत्ल मिसाल है। भारतीय रियासती दहशत गर्दी का सबसे बड़ा निशाना कश्मीरी अवाम है। भारत कहता है, कहीं भी दहशत गर्द हमला हुआ तो मतलब जंग है। क्या पाकिस्तान में कोई दहशत गर्द हमला हो तो हम भी जंग करें? आइंदा ऐसा वाक़या हुआ तो हालात दुरुस्त करने का वक्त भी नहीं मिलेगा। सूरत हाल बिगड़ने से पहले आलमी बरादरी को किरदार अदा करना चाहिए। मैदान जंग के बाद भारत को सिफारती मुहाज पर पिछाड़ने का मिशन। वज़ीर-ए-आज़म के मुअव्विन खुसूसी तारिक फातमी की मॉस्को में रूसी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। भारतीय प्रोपेगेंडे और पाकिस्तानी इक़दामात से आगाह किया। सिंतास माहिदे पर भारतीय अज़ाइम से पैदा संगीन खतरात से आगाही दी। मुअव्विन खुसूसी ने वज़ीर-ए-आज़म का सदर पुतिन के नाम खत भी हवाले किया। तवानाई, तिजारत और अबाबिल समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर गुफ्तगू। रूसी वज़ीर ख़ारजा का 2 तरफ़ा ताल्लुकात भी मस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इज़हार। पाकिस्तान में नई स्टील मिल्स और अहम इलाकाई राब्तों के इक़दामात को सराहा। सरगई लारोफ ने कहा, शंघाई ताउन तंजीम के फ्रेमवर्क के तहत ताल्लुकात मजबूत करना चाहते हैं। पाक भारत ताल्लुकात मामूल पर लाने की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान के जवाब के बाद मोदी जख्म चाह रहा है। हिजानी कैफियत में पानी बंद करने की धमकी देता है। पहले भी धमकी पर जवाब दिया, मज़ीद कोई हरकत की तो दोबारा सबक सिखाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पेशावर में जिरगे से खिताब। कहा, सिंतास माहिदे के तहत पानी के एक कतरे पर पाकिस्तान का हक है। बड़े और कड़े फैसले करने हैं। चारों सूबों को बुलाकर फैसला करना है कि पानी कैसे जखीरा करें। दुश्मन ने पाकिस्तान पर हमला किया, बेगुनाह लोगों को शहीद किया। पाकिस्तान के अवाम ने मुसल्लह अफवाज के लिए तहज्जुद के वक्त दुआएं मांगी।
فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان نے دشمن کو زندگی بھر کا سبق سکھایا۔ NFC میں خیبر پختونخوا کے حصے سے متعلق کمیٹی تشکیل دی جائے گی۔ دہشت گردی کے خاتمے تک NFC فنڈ جاری رہے گا۔ جرگے میں فیلڈ مارشل عاصم منی، گورنر اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بھی شریک تھے۔ امریکی صدر نے فون پر کہا نریندر سرنڈر، تو مودی نے جی حضور کہہ کر ان کے کہنے پر عمل کیا۔ کانگریس رہنما راہل گاندھی کا بھارتی وزیر اعظم پر طنز، کہا ٹرمپ کے ایک اشارے پر مودی نے سرنڈر کر دیا۔ مظفر گڑھ کے 50 بچوں کی غیر اخلاقی ویڈیو ڈارک ویب پر فروخت، سائبر کرائم ونگ نے غیر اخلاقی ویڈیوز بنانے والا نیٹ پر پکڑ لیا۔ وزیر مملکت طلال چودھری کہتے ہیں جرمن باشندے کے گینگ نے بچوں کی ویڈیوز بنائی، ان ویڈیوز کو ڈارک ویب پر لاکھوں ڈالر میں بیچا گیا۔ 2 ملزمان گرفتار کر لیے، 10 بچے بازیاب ہوئے۔ کلب میں بچوں سے گھنونا فیل کیا جاتا تھا۔ 10 سال تک کے بچوں کے لیے گیمز کلب بنایا گیا تھا۔ غریب بچوں کو پیسے دے کر اور بلیک میل کر کر ویڈیوز بنائی جاتی تھیں۔ کچھ بچوں کے والدین بھی گھنونے کام میں ملوث ہیں۔ کراچی کی ملیر جیل سے 216 قیدی فرار، 90 گرفتار۔ ایک قیدی فرار کی کوشش میں مارا گیا، 3 زخمی، باقی کی تلاش جاری۔ سندھ حکومت نے آئی جی جیل خانہ جات قاضی نذیر کو عہدے سے ہٹا دیا۔ ڈی آئی جی جیل حسن سہتو اور جیل سپرنٹینڈنٹ ارشد شاہ کو معطل کر دیا گیا۔ ارشد شاہ نے بتایا زلزلے کی وجہ سے قیدیوں کو بیرکوں سے باہر لایا گیا تھا، جہاں سے وہ فرار ہوئے۔ سندھ کے سینئر وزیر شلیل میمن کہتے ہیں فرار قیدی 24 گھنٹے میں سرنڈر کر دے، سخت کارروائی نہیں ہوگی۔ جو سرنڈر نہیں کرے گا اس کو جیل توڑنے پر 7 سال کی سزا ہوگی۔ جیل سے قیدیوں کے فرار پر انکوائری کمیٹی بنا دی۔ ملیر جیل سے کوئی بڑا دہشت گرد یا غیر ملکی نہیں بھاگا، چھوٹے جرائم میں ملوث قیدی فرار ہوئے۔ مفرور قیدی سرنڈر کریں ورنہ ان پر بڑے کیس بن جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی تنبیہ، کہا زلزلے کے دوران قیدیوں کو بیرک سے نکالنے کا فیصلہ غلط تھا، ذمہ داروں کو سزا ضرور ملے گی۔ وزیر داخلہ سندھ نے فرار قیدیوں کو جلد از جلد گرفت میں لانے کی ہدایت کر دی، کہا انٹیلیجنس اور ریکی پر خصوصی توجہ دی جائے، مضافاتی علاقوں اور ہوٹلز کی نگرانی یقینی بنائی جائے۔ اجلاس میں سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری قانون اور آئی جی سندھ غلام نبی میمن شریک ہوئے۔ ٹک ٹاکر ثنا یوسف کا قاتل فیصل آباد سے گرفتار، ملزم نے اسلام آباد میں ثنا کو گھر میں گھس کر گولی ماری۔ آئی جی اسلام آباد کہتے ہیں ملزم عمر دوستی کے لیے ثنا یوسف سے بار بار رابطے کی کوشش کر رہا تھا۔ ثنا نے دوستی کرنے سے انکار کر دیا تھا، جس کے بعد ملزم نے منصوبہ بندی کے تحت ثنا کو قتل کر دیا۔ گزشتہ روز ملزم ملنے کے لیے 7 گھنٹے ثنا کے گھر کے باہر رہا۔ چترال کے 17 سالہ ثنا والدین کے ساتھ اسلام آباد میں مقیم تھی۔ ثنا ڈاکٹر بننا چاہتی تھی، کل اس کی سالگرہ بھی تھی۔ وفاق کی وزیر داخلہ محسن نقوی کی 20 گھنٹے میں ملزم کو گرفتار کرنے پر اس بعد پولیس کو شاباش۔ پنجاب کے شہر حافظ آباد میں شوہر کے سامنے خاتون سے زیادتی، 3 ملزمان نے شوہر کو باندھ کر خاتون سے اجتماعی زیادتی کی، پھر میاں بیوی کو باہمی تعلق قائم کرنے پر مجبور کر کے بھی ویڈیو بنائی۔ ملزمان نے متاثرہ خاندان سے 2 تولے سونا بھی چھینا۔ 1.5 ماہ بعد ملزمان کی جانب سے ویڈیو وائرل ہونے پر متاثرہ شخص نے مقدمہ درج کرایا۔ جس نے سڑک پر تھپڑ جڑے اسے عدالت میں تھپڑ پڑے۔ کراچی میں نوجوان پر تشدد کرنے والا سلمان فاروقی پیشی پر آیا تو راہداری میں وکیل نے تھپڑ جھڑ دیا۔ وکلا نے مارو مارو کی آوازیں لگائیں تو ملزم کی دوڑے لگی۔ کراچی کی مقامی عدالت نے سلمان فاروقی اور ساتھ ہی ملزم کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ تشدد کا نشانہ بننے والے شہری سدیر کا کہنا ہے تیز رفتار گاڑی کی ٹکر سے گر گیا تھا، گاڑی میں سوار شخص نے تشدد کا نشانہ بنایا۔ کراچی میں خیابان اتحاد پر کیا ہوا، کار اور موٹر سائیکل سوار دونوں نے کی لاپرواہی۔ موٹر سائیکل سوار لاپرواہی کا مظاہرہ کرتے ہوئے سڑک پر نکل آیا، کار سوار بھی احتیاط کے بغیر سیدھا آگے چلا۔ چوراہے پر گاڑی اور موٹر سائیکل میں ٹکر ہوئی اور پھر جھگڑا ہو گیا۔ واقعے کی CCTV فوٹیج AY نیوز نے حاصل کر لی۔ اور مناسک حج کا باقاعدہ آغاز، دنیا بھر سے آئے عازمین حج آج مینا میں پہلا دن گزاریں گے۔ مینا میں قیام سنت ابراہیمی کی یاد تازہ، سیکیورٹی کے سخت انتظامات، غزہ کے شہداء اور اسیران کے پاس 500 ورثہ مکہ پہنچ گئے۔